बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। हिस्ट्री टीवी चैनल पे आने वाले अपने तमाम मुअज़्ज़िज़ सामीन कराम को खुशामदीद कहते हैं। महाराजा मैसूर का सिंहासन आज खाली पड़ा था क्योंकि वो आज दरबार में नहीं आया था। वैसे भी उसको अमूर रियासत से बराए नाम दिलचस्पी थी। इसके अलावा तदब्बुर व इंसिराम सल्तनत का सलीका भी उसे नहीं आता था। या तो वो सैर व शिकार में वक्त ज़ाया करता या फिर दासियों की सोहबत में बेशतर मगन रहता। उसकी इस बदमज़गी का राज दरअसल ये था कि कुदरत ने उसको अब तक कोई औलाद नरीना अता नहीं की थी। बस इस गम में वो रात दिन मुब्तला रहता और इन्हीं तफक्कुरात की वजह से उसका दिल रियासत के कामों में नहीं लगता था। इसका नतीजा ये हुआ कि रियासत में बहुत ज़ौफ़ पैदा हो गया और उसका वजीर नंदराज रियासत के तमाम उमूर में दखील हो गया। अव्वल तो उस जमाने में रियासत मैसूर बहुत ही छोटी सी थी। बस ये समझ लीजिए कि उसका कुल रकबा 33 देहात पर मुश्तमिल था। यूं कहना चाहिए कि रियासत क्या थी, बस हिंदुस्तान का एक छोटा सा सूबा कह लीजिए। दोनों उसकी आबादियों, पैदावार वगैरह भी उसी तनासुब से बहुत महदूद थी। लेकिन जब इसी मुख्तसर रियासत को हैदर अली जैसे तदब्बर व आशना और ज़बरदस्त हुक्मरान ने संभाला तो अपनी कुव्वत बाजू से उसी का रकबा 80,000 मुरब्बा मील तक फैला दिया। हकीकत ये है कि हैदर अली जैसा आला दर्जे का सिपाही, काबिल तरीन जनरल और मुदब्बर व बैदार मग़ज़ हुक्मरान दुनिया ने बहुत कम पैदा किए। मौजूदा रियासत मैसूर का रकबा तकरीबन 29,400 मुरब्बा मील है, यानी ज़वाल सल्तनत खुदादाद के बाद 80,000 से सिर्फ 29,000 रह गया। बहरनौ राजा मैसूर के ज़माने में तो मैसूर एक बराए नाम रियासत थी जिसको 33 गाँव का मजमुआ कहना चाहिए। दक्कन वाले हैदर अली के इस एहसान से कभी सुबकदोश नहीं हो सकते कि उसने सरंगापटम में सल्तनत खुदादाद जैसी तौसी व खुशहाल रियासत कायम की, जिसे अंग्रेज दुश्मनों और मुसलमानों में छुपे गद्दारों ने दुश्मनाने वतन से मिलकर खत्म कर दिया। कृष्ण राजा ये हैदर अली का आका था। न सिर्फ अहमक बल्कि अपनी तरह दूसरे लोगों को भी बेवकूफ समझता था। जब वो आज दरबार में नहीं पहुंचा तो वजीर सल्तनत नंदराज ने बाजियाबी की इजाजत चाही। दासी ने आकर इत्तला की, मगर राजा ने यह कहकर टाल दिया कि वो आज किसी से नहीं मिलना चाहता। इसी असना में रानी लक्ष्मी बनाव संघार किए छम छम करती आई और अपने पति के पास बैठी। क्या बात है स्वामी जी, आज उदास क्यों हो? मेरे गम से तुम वाकिफ हो लक्ष्मी, फिर भी पूछती हो। न जाने क्या गम आपने लगाए रखे हैं। मैं तो ये देखती हूँ कि आप कभी सीधे मुंह बात तक नहीं करते। जब तक तुम मुझे बेटा नहीं दोगी मैं तुमसे खुश नहीं हो सकता, राजा ने कहा और रानी हंसने लगी। लीजिए, ये तो मेरे इख्तियार में है नहीं, ना ही आपके। ऐसा कीजिए कि बहुत सा दान दीजिए, लगान माफ कीजिए, लोगों की आत्मा को खुश कीजिए। हो सकता है भगवान हमें बेटा अता कर दे। कुएं में डालो सबको, मुझे कौन खुश करता है और मैं किसी को क्यों कर खुश करूं? हम कोई लड़का गोद क्यों न लें? रानी ने कहा। मैंने तो कोशिश की थी मगर नंदराज ने इनकार कर दिया। मैं इस नंदराज से तंग आ गया हूं। आहिस्ता आहिस्ता उसने तमाम रियासत पर कब्जा कर लिया है और अब मुझे बिल्कुल बेदखल कर छोड़ा। नंदराज जी बुरे हो या भले, मगर मैं तो आपके नायक हैदर अली से डरती हूँ। नायक हैदर अली बड़ा होशियार आदमी है। मैं तो कहता हूँ कि अगर उस जैसा समझदार आदमी रियासत को संभाल ले तो वो मुल्क में बहुत से भलाई के काम कर सकता है। राजा सिर्फ और सिर्फ हैदर अली की फरासत का कायल था। रानी ने कहा कि आपने उसके हौसले बहुत बढ़ा दिए। मामूली सिपाही को कहां से कहां पहुंचा दिया, ना तो उसकी जात का पता है ना गोद का। राजा ने कहा कि वो अरबों के एक शरीफ घराने का लड़का है। रहा उसकी तरक्की का राज तो अगर उस जैसा सूरमा मेरी फौज का सेनापति ना होता तो मरहटे और अंग्रेज हमारी रियासत को अब तक हजम कर जाते। रानी ने कहा, देख लेना, इधर भगवान न करे कि आपकी आंखें बंद हुई कि उधर उसने हाथ पैर निकालने शुरू कर दिए। राजा ने कहा, मैं जानता हूं कि वो जो कुछ करेगा रियासत के भले के लिए ही करेगा। वो बड़ा देशभक्त है। मुझे तो नंदराज का भरोसा नहीं,
رانی نے کہا, نندراج ہندو ہے, حیدر علی تو مسلمان ہے. اگر حیدر علی ریاست پہ چھا گیا تو میسور میں ہندو راج ختم ہو جائے گا. مسلمانوں کو ہندوؤں سے اچھا راج کرنا آتا ہے لکشمی. اب دلی کے مغلوں کو ہی لو. ہمایوں سے لے کر اورنگزیب, ہندوستان میں کتنی اعلیٰ درجے کی حکومت کی انہوں نے. راجا نے جب یہ جواب دیا تو رانی چپ ہو گئی. رانی نے کہا کہ اگر حیدر علی شریف خاندان سے ہے تو لوگ اسے نائک کیوں کہتے ہیں؟ دراصل رانی حیدر علی سے یوں جلتی تھی کہ اس کے ہوتے ہوئے وہ میسور کے دشمنوں سے ساز باز نہیں کر سکتی تھی. راجا تو خیر امور سلطنت سے غافل تھا ہی, مگر اس کی رانی بھی وطن دوست نہیں تھی, بلکہ وہ یہ چاہتی تھی کہ کسی دوسری حکومت سے مل کر اپنا کام چلایا جائے. اس کوشش میں وطن کو بھلے کوئی کچل ہی کیوں نہ ڈالے. تم بھی پاگل ہو لکشمی, نائک کیا کسی کی ذات ہوتی ہے؟ حیدر علی کو نائک تو میں نے بنایا ہے, اور تمہیں پتا ہے نائک کسے کہتے ہیں؟ نائک تو سیناپتی کو کہتے ہیں, اور یہ فوج میں سب سے بڑا ہوتا ہے. رانی نے پوچھا, تو کیا حیدر علی نندراج جی سے بھی عہدے میں بڑے ہیں؟ راجا نے کہا, نہیں, نندراج وزیر ہے, اور وزیر کا عہدہ تو سب سے بڑا ہوتا ہے. رانی نے کہا, میں تو مسلمانوں سے نفرت کرتی ہوں. اپنی ریاست میں کتنے فیصد ہی مسلمان ہیں؟ صرف 2% ہوں گے, اور جو بھی ہیں بہت برے حال میں ہیں. جاہل, غریب اور بیکار ہی پڑا رہنے دو انہیں. رانی نے نہایت طنزیہ انداز سے یہ جملہ کسا. راجا نے رانی کی یہ بات سنی اور خاموش رہ گیا, کیونکہ مسلمانوں کے متعلق اس کے یہ الفاظ صداقت پر مبنی تھے. حقیقتاً نواب حیدر علی کے عروج اور سلطان ٹیپو کی سلطنت خدا داد سے پہلے میسور کا مسلمان بہت ہی پسماندہ اور واجو بخت تھا. تمام ریاست میں شاید ایک بھی مسجد نہ تھی. مدارس و تعلیم گاہ کا تو ذکر ہی کیا کریں. نہ کوئی معاش اور نہ کوئی روزگار. مسلمان اکے دکے فوج میں پست قاموں پر مامور تھے, ورنہ سرزمین میسور مسلمانوں پر نہایت سخت تھی. اور یہ خدا کا فضل ہی تھا کہ اس نے میسور میں سلطان حیدر علی اور اس کے بعد اس کے لائق فرزند سلطان ٹیپو کو جنم دیا, جس کی وجہ سے آج تک ریاست میسور وغیرہ میں 20-22% سے زیادہ مسلمان نظر آتے ہیں. اور آج وہاں ان دونوں مسلمان سلاطین کی یادگار کے طور پر شاندار مساجد ہیں, مدرسے ہیں. افسوس, مسلمانوں کا نایاب کتب خانہ کچھ مرہٹوں نے تباہ کر دیا اور باقی کچھ انگریز لے اڑے. ورنہ میسور میں سلطان ٹیپو نے ایسا منتخب کتب خانہ قائم کیا تھا کہ اس کا جواب اس رہتے زمانے تک نظر نہ آتا. نواب حیدر علی اور سلطان ٹیپو کے عہد سے قبل ہی میسور ہی نہیں بلکہ تقریباً تمام دکن میں مسلمان زبوحال تھا. حالانکہ دوسری سلطنت جیسا کہ احمد نگر, گولکنڈہ, بیجاپور, حیدرآباد وغیرہ میں مسلمان حکمران تھے, مگر انہوں نے کبھی اپنے بھائیوں کی خوشحالی اور بہتری کے لیے کچھ نہ کیا. اس کے برعکس یا تو وہ آس پاس کے قومی ہندو راجاؤں سے اپنی کمزوری کی وجہ سے دبے رہتے, یا دشمنان اسلام سے مل کر خود مسلمانوں کی جڑیں کاٹتے رہے. اس فعل شنی میں حیدرآباد کے نظام الملک کا ہاتھ ہمیشہ پیش رہا. اس نے دیندار, خدا پرست اور فدائے وطن ٹیپو کو ایک لمحہ چین کا بسر کرنے نہیں دیا, بلکہ اس کو اور اس کے ساتھ ساتھ مسلمانوں کو تباہ کرنے کے لیے کبھی تو وہ مرہٹوں کو مسلمانوں پہ لا چڑھاتا اور کبھی انگریزوں کے ساتھ مل کر غداری کرتا. نظام الملک کی اسلام سے یہ غداری ایسی ہے کہ تاریخ اس کو کبھی معاف نہیں کر پائے گی.